खान साहब ने आज कहा है कि मैंने किसी को ऑथराइज नहीं किया कि वो कोई भी डायलॉग करे जिसमें ये इंप्रेशन हो कि मैं कोई डील चाहता हूँ। आपने दोनों बयानात की झलक सुन ली है। स्वाति साहब का क्या मौक़िफ़ है, और उसके बाद बैरिस्टर गौर ने वाज़े कर दिया जो कि इमरान खान से मुलाकात के बाद बाहर आए थे, और ये अब हम ख़त्म हो गया है इसके बाद कि इमरान खान मुज़ाकरात चाहते हैं। अगर मुज़ाकरात चाहते हैं तो वो एक प्रॉपर तरीके से चाहते हैं। ये पहले जो बयान किया था आज़म स्वाति साहब ने, ये सुन रहे आज़म स्वाति साहब क्या कहते थे मुज़ाकरात के हवाले से, उनका क्या दावा था, ये पहले सुन रहे। मैंने कहा मैं इस वक्त आया हूं, मेरा किसी से कोई रास्ता नहीं है, मुझे इजाजत दें कि मैं डॉक्टर अलवी के जरिए और दूसरे लोगों को शामिल करके बातचीत के दरवाजे खोलूं, अपनी कोशिश करूं, नतीजा मेरे परवरदिगार के सामने। खान साहब ने कहा तुम्हें बिल्कुल इजाजत है। मैंने फिर पूछा कि मुझे तो कम से कम फिर आने का मौका मिलता है या नहीं मिलता। खान साहब ने कहा कि तुम्हें बताने की जरूरत नहीं कि तुम किसके जरिए से बातचीत करो। अब इमरान खान से मुलाकात के बाद बैरिस्टर गौर ने बाहर आके बातचीत की और उन्होंने वाज़े कर दिया है कि खान साहब ने कहा है कि उन्होंने किसी को इस तरह अख्तियार नहीं दिया कि वो किसी से मुज़ाकरात करें। बैरिस्टर गौर ने इमरान खान से मुलाकात के बाद गुफ्तगू करते हुए बताया, सबसे पहले ये कि एक इम्प्रेशन क्रिएट किया जा रहा है कि कोई डायलॉग हो रही है और डायलॉग कहीं से हो रही है और ये डील का कोई नतीजे के लिए ढूंढा जा रहा है। इसके लिए खान साहब ने आज कहा है कि मैंने किसी को ऑथराइज नहीं किया कि वो कोई भी डायलॉग करे जिसमें ये इंप्रेशन हो कि मैं कोई डील चाहता हूँ। मैं हर किस्म की डील को रद्द करता हूँ। मैंने किसी को ऑथराइज नहीं किया कि मेरे लिए कोई मुज़ाकरात करे। मैंने अपने लिए मुज़ाकरात करने के लिए किसी को ऑथराइज नहीं किया है। इन्हीं मुज़ाकरात के हवाले से सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन जो पीटीआई से ज़्यादा टच रहते हैं, उनके मौक़िफ़ से ज़्यादा आगाह है। इमरान रियाज ने भी अवाम का इजहार किया था। इमरान रियाज ने कहा था कि जो जिस तनाज़ुर में बात की थी इमरान खान ने, उन्होंने वाज़े किया कि ये नहीं लगता कि उन्होंने तो तंग आके कहा था कि आज़म स्वाति जब एक बात पे अड़े हुए थे, बार बार वही बात कर रहे थे, तो इमरान रियाज साहब के बकौल उन्होंने ये बात टालने के लिए कहा था, ठीक है आप जिससे बात करना चाहते हैं बात कर। इमरान रियाज ने इस मुलाकात के हवाले से क्या कहा था, ये भी सुन लें आप। तंग आके इमरान खान साहब ने आखिर में कहा कि वो मुलाकात लंबी होती चली जा रही थी, आज़म स्वाति साहब चीजों को ड्रैग कर रहे थे, किसी और को ज्यादा मौका नहीं दे रहे थे। अब अल्फाज मुझे अलग अलग पता चले हैं कि इमरान खान साहब ने जैसे बंदा बादल नखास्ता कह देता है ना, या बंदा कह देता है जान छुड़ाने के लिए ठीक है जाके आप कर लो यार मुज़ाकरात, लेकिन इमरान खान साहब ये बात बार बार कहते रहे कि ना वो तुम्हारी बात सुनेंगे, वो डरे हुए हैं मेरे से, उनको अपनी कुर्सी का फिक्र पड़ा हुआ है, वो मुल्क के लिए नहीं सोच रहे। ये बात इमरान खान साहब बार बार करते रहे। और मुज़ाकरात करने किस चीज पे है? आज़म स्वाति साहब ने टीओआर की बात ही नहीं की। बताए ना इमरान खान क्या मांग रहा है? क्या वो ये कह रहा है कि मैं डील करना चाहता हूँ मुझे बाहर निकाल दे? वो तो ये नहीं कह रहा। इमरान खान के कॉज को नुकसान पहुंचाया गया है आज़म स्वाति साहब की ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है इसके जरिए से। अब बैरिस्टर सलमान अकरम राजा को इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही? इमरान खान से वो मिलना चाहते हैं, जो बैरिस्टर गौहर है वो तो मिल रहे हैं, लेकिन बैरिस्टर सलमान अकरम राजा नहीं मिल रहे। जो कमेटी की तरफ से पीटीआई की जो कमेटी की तरफ से नाम दिए जाते हैं, खासकर सलमान अकरम राजा को इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मुलाकात उन पर पाबंदी लग गई है, उन पर मुलाकात नहीं कराई जा रही। और ये इस पहले आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के वो जिस बात पे सलमान अकरम राजा पे पाबंदियाँ लगी हैं, वो पहले अल्फाज सुनने इनकी उन्होंने कहा क्या था, जिसके बाद एकदम से एस्टेब्लिशमेंट कह दे या हुकूमत कह दे, उन्होंने एकदम रवैया बदला और सलमान अकरम राजा की इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकातों पर पाबंदी लग गई। सलमान अकरम राजा ने क्या कहा था, आप पहले ये भी सुन ले, फिर उस पर बात करते हैं बाद में। मैं आइन और कानून की बात करता हूं, मैं अवाम के मैंडेट की बात करता हूं, मैं शराफत की बात करता हूं। मैं कहता हूं आपके मुल्क नहीं चला सकते लोगों को अगवा करके। अहमद नूरानी की मां अदालतों में रोती फिरे, इस तरह यह मुल्क नहीं चलेगा। मुझे यह मुल्क काबिल कबूल नहीं है कि आप किसी एक शख्स से नाला हो तो आप उसके पूरे खानदान को अगवा कर लें। हम इसके खिलाफ खड़े हैं। अगर मेरा यह कहना नागवार गुजरता है तो मैं आखिरी दम तक यह कहूंगा,
اس کی وجہ سے اس کی پاداش میں اگر مجھے ملنے نہیں دیا جاتا تو سو بی ایٹ، میں کھڑا ہوں اپنی جگہ۔ آپ نے جو حملہ کیا، جو لوگ بے گناہ کٹلنگ میں مارے گئے، میں نے اس کے حوالے سے بالکل بیان دیا ہے۔ میں نے بیرسٹر سیف کی سٹیٹمنٹ سے اپنے آپ کو دور کیا ہے، پارٹی کو دور کیا ہے۔ اگر یہ میرے خلاف مقدمہ ہے، یہ میرے خلاف الزام ہے، تو میں اس کو قبول کرتا ہوں۔ میں پاکستان کے آئین کے لیے کھڑا ہوں، میں شرافت کے لیے کھڑا ہوں۔ میں خان صاحب کو وہ بات بتانا چاہتا ہوں جو حقیقت پر مبنی ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ قوتیں جو اپنے آپ کو مطلق العنان سمجھتی ہیں وہ ہوش کے اب ان کا موقف بھی آپ نے سن لیا۔ دیکھیں، دو ٹوک موقف ہے۔ وہ کہتے ہیں میرا وہی موقف ہے جو عمران خان کا موقف ہے، اور وہ بات کر رہے ہیں کہ اصول کی بات کریں گے، قانون کی بات کریں گے، اس کے علاوہ کسی کی خوشنودی کے لیے بات نہیں کریں گے۔ یہ موقف تھا۔ اور اس کے بعد جب منرل بلز بھی آ گیا، منرل بلز پہ حمایت کی ضرورت پڑ گئی حکومت کو، تو کے پی کے اسمبلی میں پاس ہونا تھا۔ اس کے بعد ان ملاقاتوں کو ایک اور بانی پہنا دیے گئے، ایک اور سیٹ اختیار کر گئے۔ اور اب جب کہ بیرسٹر گور مل سکتے ہیں اور اس کے بعد دیگر وکلاء مل سکتے ہیں، لیکن باقیوں کو ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی، خاص کر وزیر اعلیٰ کے پی کے امین اللہ گڈا پر۔ اور سیاسی کمیٹی کی ملاقات بہت ضروری ہوگی ہے، کیونکہ اب عمران خان نے یہ جس طرح بتا رہے ہیں بیرسٹر گور کہ انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ جب یہ ان کی ملاقات ہوگی تو اس کے بعد ہی منرل بل پہ واضح پروگریس ہو سکے گی، کیونکہ منرل بل کے پی کے اسمبلی میں ابھی پاس ہونا ہے، ابھی اس نے منظور نہیں ہوا۔ اس پہ کیا حیثیت ہے، لا منسٹری نے ان کو کیا کہا ہے، اس پہ کیا ترمیمی بل آنے والا ہے۔ گرچہ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ صوبائی حکومت کی جو کابینہ ہے وہ منظوری دے چکی ہے۔ کارکنوں نے یہ سٹینڈ لے لیا ہے کہ جو عمران خان کا موقف ہوگا، عمران خان سے ملاقات ہوگی، عمران خان اس بل کے حوالے سے جو لائن دیں گے وہی ہوگی۔ تو اب ایک مرتبہ وہ بھی ہو گیا، اور اس لائن کی وجہ سے ہی اب سلمان اکرم راجہ اور علیمہ خان کی ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، کہ ہو سکتا ہے یہ دو ملاقات کر کے آئے یہ باہر آ کے جو موقف دے اور وہ مختلف ہو جو وہ اپنائے ہوئے ہیں، خاص کر وزیر اعلیٰ کے پی کے۔ اور اس ایک کے بعد ایک اور بیرسٹر گور کی کل کی جو میڈیا ٹاک تھی اس میں ایک اور عوام بھی دور ہو گیا ہے، جو خاص کر جو مختلف رہنما پی ٹی آئی کے ایک دوسرے کے بارے میں بیانات دے رہے تھے، اور اعظم سعودی خاص کر سپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سلیم سعودی کے بارے میں جو پریس کانفرنس کی تھی، کرپشن کے الزامات لگائے تھے، وہ جو مختلف رہنما پارٹی کے ایک دوسرے کے بیانات دے رہے تھے۔ عمران خان نے اب ایک لائن کھینچ دی ہے کہ کوئی بھی پارٹی رہنما ایک دوسرے کے خلاف میڈیا میں یا پبلک میں بیانات نہیں دے گا۔ یہی وہ جو لائن ہے، یہ اس کا بیانات دینے سے کچھ نہیں ہوتا، گرچہ یہ دیتے بھی رہتے ہیں، سیاسی پارٹیاں چلتی رہتی ہیں، لیکن اس کا ایک جو ابھی پیغام ہے عمران خان کا، وہ یہ ایک ضروری اس لیے بھی ہے کہ ابہام پیدا کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، ابہام پیدا کیا جا رہا ہے تاکہ یہ جو اتحاد ہے جو ساتھ لے کر چل رہے ہیں، عمران خان کے موقف کی بات کر رہے ہیں، اس پہ مختلف موقف ہوں اور غلط فہمیاں پیدا ہوں۔ تو اب عمران خان نے وہ جو لائن تھی واضح کر دی ہے، اب تاکہ آپ کا اصولی موقف جو رکھتے ہیں، اجلاسوں میں رکھتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف اختلافات کرتے ہیں، تو وہ جاری رکھے، کرتے رہے، لیکن پبلک میں یا میڈیا میں آ کے اس طرح کے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی نہیں کرنی۔ عمران خان نے واضح کر دیا ہے کہ ایک تو انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ کسی سے مذاکرات کا کسی کو اختیار نہیں دیا، نہ ہی وہ اس طرح انڈیویجلی بیک ڈور مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ سب منرل بل پہ جو عوام پیدا ہوئے تھے وہ دور ہو گئے، ملاقات کرائیں۔ آپ نے اگر یہ پاس کرنا چاہتے ہیں تو ان کی ملاقات کرائیں، آپ کو صورتحال واضح ہو جائے گی، اور جو خاص کر پارٹی کے اندر لڑائیاں ہیں وہ بھی ختم کرنے کا کہہ دیا گیا ہے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔